वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान। मैं हूं उस्मा। और आजकल के दौर में जब लोगों के लिए नौकरी तलाश करना बहुत मुश्किल हो गया है, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम है, ऐसे वक्त पे एक ऐसी ऐप हमारे पास मौजूद है जिसके ज़रिए लोग जॉब अपॉर्चुनिटीज़ अवेल कर सकते हैं। उनके पास काम के मौके हैं और सिर्फ लोग जो जॉब करना चाहते हैं वही नहीं, जिनको कि वर्कर्स की ज़रूरत है वो भी इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं फारूक राठौर साहब और ये बानी हैं और CEO हैं जॉब्स ड्रोन्स के। जॉब्स ड्रोन्स क्या है, किस तरीके से ये हमारी ज़िंदगी को आसान बनाते हैं, उनसे मालूम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से? बिल्कुल ठीक ठाक। जॉब ड्रोन्स क्या है, आप खुद बताइए। एक्चुअली जॉब्स ड्रोन्स एक डिजिटल मार्केट प्लेस है। अगर सादा अल्फाज में मैं कहूँ तो मोबाइल ऐप्स हैं, एक वर्कर के लिए है और एक कस्टमर के लिए है। जो भी वर्कर पाकिस्तान का शहरी जो काम करना चाहता है, चाहे वो प्लम्बर है, चाहे वो लॉयर है, चाहे वो टीचर है, चाहे वो इलेक्ट्रिशियन है, चाहे वो गाड़ी चलाना चाहता है, 200 प्लस सर्विस कैटेगरीज इस ऐप के ऊपर हैं। वो खुद को बासानी 10 से 15 सेकंड में रजिस्टर करवाते हैं अपने आप को। सिंपली अपनी फ़ोटो, अपना शनाख्ती कार्ड का फ्रंट एंड बैक अपडेट करता है, कैटेगरी सेलेक्ट करता है किस कैटेगरी में वो काम करना चाहता है, और उसके बाद उसको एक ट्रैकिंग कोड मिल जाता है, हमारे कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाते हैं। वो हमारे अपॉर्चुनिटी सेंटर्स पे आते हैं और हम उनके स्किल्स की, काबिलियत की और शनाख्ती कार्ड को वेरीफाई करके उन्हें ऑनलाइन कर देते हैं। जैसे ही हम उसे ऑनलाइन कर देते हैं, उसके बाद उसकी जो एग्जिस्टिंग लोकेशन होती है, लेट्स सपोज अगर कोई शख्स इस वक्त सदर के इलाके में है, कराची में, और उसके आसपास किसी कस्टमर को उसकी सर्विसेज की ज़रूरत है, तो फौरी तौर पे नज़र आना शुरू हो जाता है। आजकल के दौर में आपको पता है, आपको टैक्सी मंगवानी हो, आपको खाना मंगवाना हो, आपको मोटरसाइकिल मंगवानी हो, एक ऐप के थ्रू आप मंगवा लेते हैं। लेकिन वो मैं समझता हूँ कि हमें उन कैटेगरीज़ को मज़ीद बढ़ाना चाहिए, क्योंकि लोगों के पास और बहुत सारे प्रोफेशंस हैं। तो हमने 200 प्लस कैटेगरीज़ के साथ अपने मोबाइल ऐप्स मुतारिफ़ कराई हैं और यही हमारा प्लेटफॉर्म है। ये बहुत अच्छी ऐप है। और बाकी वही बात है कि जिन लोगों को काम चाहिए उनके लिए भी बहुत कन्वीनियंट हो गया है, और वो लोग जिन्हें के वर्कर्स की ज़रूरत होती है और अचानक ऐसा होता है कि हम लोग घर में बैठे हुए हैं, हमारे नलके ख़राब हो गया, प्लम्बर कहाँ से बुलाएं हम, तो हमारे पास एक ऐप ऐसी मौजूद है कि जिस पे आप उसी वक्त सर्च करें और जो आपके नियरेस्ट एरिया में प्लम्बर होगा वो आ जाएगा। बिजली ख़राब होगी तो इलेक्ट्रिशियन को बुला लें, फ्रिज ख़राब हो गया, आपकी और कोई चीज़ ख़राब हो गई है तो आप फ़ौरन से बुला सकते हैं। अच्छा, आइडिया कैसे आया आपको ये ऐप स्टार्ट करने? आइडिया इस तरह से आया कि मैं बहुत रिसर्च करता था और मैं सोचता था कि हमारे मुल्क में जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो है पॉवर्टी का, गुर्बत का। जी जी। और उस गुर्बत को ख़ात्मे करने के लिए जो रिसर्च कहती है वो यही कहती है कि आपने रोज़गार के मौके पैदा करने हैं। So I always wanted to do something for my country, for my people. वैसे तो माजी में मैंने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स किए हैं, नेशनल लेवल पे भी किए हैं, तो मैंने कहा कोई ऐसा प्रोजेक्ट किया जाए जिससे ना सिर्फ एक आम आदमी को फ़ायदा हो बल्कि हमारी हुकूमत को भी फ़ायदा हो। देखिए, ये वो एक इंडस्ट्री थी जो कि अब तक अनस्ट्रक्चर्ड है। आज भी जिस तरह आपने फरमाया कि हमें अगर प्लम्बर चाहिए, वो इलेक्ट्रिशियन चाहिए, हम कैश देते हैं, उसको पैसे देते हैं, ठीक है, उसका हमारी मुल्क की मईशत में कहीं उसका कंट्रीब्यूशन नहीं होता। अब उस इंडस्ट्री से हम टैक्स जनरेट कर रहे हैं। ये फर्स्ट टाइम ऐसा होने लगा है कि इस इंडस्ट्री से हम टैक्स इकट्ठा करेंगे और इसमें हमारी गवर्नमेंट को, हमारी इकोनॉमी को काफ़ी फ़ायदा होगा। और बहुत बड़ा शेयर है इसका, अगर आप इस तरीके से करें इसको तो काफ़ी बड़ा शेयर है। और वही बात है कि अगर आप किसी को ऐसे ही कैश दे रहे हैं तो उसमें कोई टैक्स नहीं है और कुछ नहीं, तो वो ज़ाहिर है आपकी इकोनॉमी को, कंट्री की इकोनॉमी को कोई फ़ायदा नहीं दे रही वो चीज़। और इतने बड़े लेवल पे काम हो रहा है क्योंकि हर रोज़ ही आप देखें हर जगह पे इस तरह की, स्पेशली ये छोटे छोटे जो काम्स हैं, इनकी ज़रूरत पड़ती ही रहती है और लोग कर रहे होते हैं। जी, ना सिर्फ ये कि इन लोगों की, जिस तरह मैंने आपसे फरमाया कि अगर आपको कोई टीचर चाहिए ट्यूशन के लिए अपने बच्चों के लिए, बल्कि हमने तो उस पर कैटेगरी ये भी ऑन की है गाड़ी धोने वाले की। बजाय इसके कि आप किसी से जो वो पैसे मांगें, आप अपने ही इलाके में अगर किसी को अपनी गाड़ी धुलवानी है, मोटरसाइकिल धुलवानी है, वो धुलवा लें, गाड़ी धुलवानी है, गाड़ी धुलवा लें। और आज जब हमें बड़ी मुश्किल होती है कस्टमर को भी कि रात में, दिन में ऐसे स्किल्स को ढूंढने के लिए, तो अब वो एक क्लिक के ऊपर एक नहीं 15, 20, 100 जितने भी उस इलाके में लोग हैं वो अपने अपने पैसे बताना शुरू कर देते हैं। यानी कि उसको बुलाने से पहले आपको पैसा पता चल जाता है, उसको बुलाने से पहले आपको ये पता चल जाता है जो 15 लोगों ने अपने अपने बिड्स किए हैं, इसमें किसकी स्टार रेटिंग किया है, पास कस्टमर्स को क्या रेटिंग दी गई है, वो आपसे कितनी दूरी पर है, वो कितनी देर में पहुंचेगा। अच्छा, जो रेट्स हैं ये आप लोग फिक्स करते हैं? हर एक के अपने रेट्स होते हैं, वो खुद अपने जो है चार्जेस उसके ऊपर डाल देते हैं? ये भी एक इनोवेशन है कि हम बाकी लोगों की तरह रेट खुद सेट नहीं करते, हमने तो बिल्कुल जो रियल वर्ल्ड में होता है उसको डिजिटलाइज कर दिया है। यानी कि अगर कोई काम के पैसे, कोई ए शख्स कह रहा है मैं 200 लूँगा, बी शख्स कह रहा है मैं 300 लूँगा, सी शख्स कह रहा है मैं 400 लूँगा, तो वो डायरेक्ट उसके रेट्स आ रहे हैं आपके पास। आपने फैसला करना है उनकी रेटिंग की बुनियाद पर, उनकी पास हिस्ट्री की बुनियाद पर, उनकी कितनी देर में पहुंच जाएंगे आप उसको देखते आप डिसीजन लेते हैं।
اور آپ جیسے ہی سلیکٹ کرتے ہیں کسی شخص کو تو آپ کے پاس ایک ٹریکر کھل جاتا ہے میپ کے اوپر اور آپ کو لائیو نظر آنا شروع ہو جاتا ہے کہ وہ شخص اب یہاں پہنچا ہے، پہنچ رہا ہے. اور کتنے ریڈیس میں یہ لوگ موجود ود ان 1 کلومیٹر کے اندر پہلا جو سرچ سسٹم جو اسٹارٹ کرتا ہے 1 کلومیٹر کے ریڈیس میں دیکھتا ہے. ٹھیک ہے، اگر وہ شخص 1 کلومیٹر نہیں ملتا تو وہ 3 کلومیٹر میں چلا جاتا ہے. وہ آٹومیٹکلی سسٹم آپ کو بندہ ڈھونڈ کر کے ضرور دے دیتا ہے وہاں پر جو ورک فورس سے آپ کو مل جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے یہ وہی سروسز ہیں، وہی ایپس ہیں جو کہ ہم لوگ اب تو بہت عادی ہو گئے ہیں ان کے. اور یہ کتنا ٹائم سے آپ نے اس کو لانچ کیا؟ لیکن تقریباً 3 سال سے میں اس کے بارے میں سوچتا تھا اور کہ میں کروں گا، اور میں نے اس پہ خود سے کام کرنا سٹارٹ کر دیا تھا. اور ہم نے جو ایپ لانچ کی ہے ہم نے وہ لاسٹ ایئر نومبر میں کی ہے. اور سب سے زیادہ ضرورت مجھے اس وقت فیل ہوئی اس چیز کی ان ایپس کی جب کووڈ آیا. جس طرح آپ نے دیکھا کہ ہم لوگ جو ورک فورس بیچارے جو پہلے روڈوں پتھاروں پہ بیٹھتے تھے، جو لوگ بیچارے دکانوں میں بیٹھتے تھے، اب وہ دکان پہ بھی نہیں بیٹھ پائے، اپنے دکان کا کرایہ بھی نہ دے پائے، اپنے دکان کے یوٹیلیٹی بل بھی نہ دے پائے. اب میں کہتا ہوں کہ آپ کو کسی دکان پہ کوئی کرایہ دینے کی ضرورت نہیں، اپنے گھر پہ بیٹھیں، سمپل ہماری اپلیکیشن ہے، اپنے آپ کو صرف ایک کلک پہ آن لائن کر دیں. اور ورکر کی ایپ تو اردو زبان کے اندر ہے، سب سے بڑی بات یہ ہے. اور اتنی جی بہت آسانی ہے ورکرز کے لیے، تو وہ تو بہت آسانی سے استعمال کر سکتا ہے. نہ دکان کا کرایہ دینا ہے، نہ بجلی کا بل دینا ہے، گھر پہ بیٹھے اپنے آپ کو آن لائن کریں اور اپنی مرضی کے وقت پر اپنے ہی علاقے میں اور اپنی مرضی کی اجرت پر کام کریں. سب سے بڑی بات اس میں ایک اور یہ ہے کہ نہ صرف یہ ہے کہ کسٹمرز ورکر کی ریٹنگ دیکھ سکتا ہے، ورکر بھی کسٹمرز کی ریٹنگ دیکھ سکتا ہے کہ پاسٹ ورکرز نے لاسٹ جاب پہ اس کسٹمر کو کیا ریٹنگ دی ہے، تو وہ ڈیسائیڈ کر رہا ہے. ایکچولی صرف جاب کریٹ نہیں ہو رہی، میں چاہتا تھا کہ ہر شخص کے اندر انٹرپرینورشپ سٹارٹ ہو، ہر شخص کا اپنا کاروبار ہو. تو جاب سٹونز جو ہے وہ ہر شخص کا اپنا کاروبار ہے. اپنی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور ہم ورکر سے کوئی پیسے چارج نہیں کرتے. ورکر کے لیے فری پلیٹ فارم ہے، وہ آئے کام کرے. اس میں آپ لوگوں کا کچھ بھی نہیں؟ جی ہمارا کچھ بھی نہیں. ہم تو یہاں پہ لوگوں کو روزگار دینے کے لیے ہیں، ہم تو ملک کے اکنامی کو ہیلپ کرنے کے لیے، ہم تو یہاں پہ کروڑوں روزگار پیدا کرنے کے لیے ہیں. تو دیٹس ہاؤ. ایکچولی آپ نے ایک سوال کیا تھا کہ مجھے کانسیپٹ کس طرح سے پتہ چلا. سنس آئی براٹ اپ ان انگلینڈ، تو میں لنڈن میں دیکھتا تھا کہ ہر علاقے کا ایک جاب سینٹر ہوتا ہے. بدقسمتی سے ہمارے ملک میں کوئی ایسا جاب سینٹر نہیں ہے جو عام آدمی جا کر کے جاب حاصل کر سکے. تو میرا بچپن سے خواب تھا کہ پاکستان کے ہر علاقے، ہر شہر، ہر صوبے، ہر دیہات کے اندر ایک جاب سینٹر ہونا چاہیے. تو وہ کانسیپٹ انگلینڈ کا بھی پرانا ہو چکا تھا، ہم نے اس کو ڈیجیٹلائز کر دیا ہے. اب ہر علاقے کے ہم جاب سینٹرز کریٹ کر رہے ہیں تاکہ لوگ آسانی کے ساتھ جو ہے وہ روزگار حاصل کر سکیں. ابھی یہ پاکستان میں کہاں پہ یہ سروس؟ اس وقت ہم نے کراچی اور لاہور میں لانچ کیا تھا، اسلام آباد میں لانچ کیا تھا، اور ریسنٹلی ہم نے جو ہے وہ پشاور میں بھی اس کو لانچ کر دیا ہے. اچھا، تو یہ اسٹارٹ ہو گئی. آپ لوگوں کا رسپانس کیسا آ رہا ہے؟ الحمدللہ آپ کو پتہ ہے کہ ہر شخص کو روزگار کی ضرورت ہے. تو جیسے ہی ہم نے اس کو لانچ کیا اس اپلیکیشن کو، تو الحمدللہ آج 1.5 سے 2 ماہ کے اندر ہمارے پاس کوئی 3,500 ورکر رجسٹرڈ ہو گئے ہیں ڈفرینٹ کیٹیگریز کے. اور یہ نہ صرف ورکرز بڑھتے جا رہے ہیں، ورکرز کی کیٹیگریز بڑھتی جا رہی ہیں. لوگ ہم سے ریکویسٹ کرتے ہیں، لوگ ہم سے کہتے ہیں، بتا رہے ہوں گے آپ کو، خود گائیڈ کرتے ہیں ہمیں. اور ہمیں سسٹم میں ایسا ہم نے اس کے اندر اپنا پروسیس رکھا ہے کہ لوگ خود سے بھی بتا سکتے ہیں کہ سر ہم اس کیٹیگری میں کام کرتے ہیں اور مجھے اس میں کوئی آر نہیں ہے میری ٹیم کو کہ ہم جتنی کیٹیگریز میں کھول سکیں، جتنا ہیلپ کر سکیں اپنے اس ملک کی اتنے لوگوں کی ہم کریں. بالکل جی. اچھا، اور اس میں آپ نے بڑی اچھی بات یہ بتائی کہ ورکرز کی سائڈ سے آپ کی کمپنی جو ہے کوئی کمیشن نہیں رکھتی، ورنہ اکثر اس چیز کے اوپر میں نے دیکھا ہے، کیونکہ جب بھی ہم یہ سروس یوز کرتے ہیں گاڑیوں والی، تو اس میں جو ڈرائیورز ہوتے ہیں وہ اکثر کمپلین کر رہے ہوتے ہیں کہ جی ہمارے جو کمیشنز ہیں وہ کھائے جاتے ہیں اور ہمیں اس کے اوپر کافی پھڈے ان کے رہتے ہیں. لیکن یہاں پہ یہ ہے کہ آپ ورکرز سے تو آپ کوئی کمیشن لے ہی نہیں رہے. بہت اچھی ایپ ہے، اور اس کے اوپر ابھی اب مزید بات کریں گے. یہ لوگوں کو بھی یہ انفارمیشن جانی چاہیے تاکہ ان کے لیے بھی آسانی ہو اس کو یوز کرنے میں. لیکن ایک چھوٹا سا بریک لیتی ہوں یہاں پہ. بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں اپنا پاکستان میں.